नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। मदीना पाक के बाद पाकिस्तान ऐसी रियासत है जिसका सानी नहीं है दुनिया में, और इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आना है अनकरीब, हम देखेंगे या हमारी नस्लें देखेंगी इस चीज़ को, पाकिस्तान का परचम हिंदुस्तान पे भी लहराएगा। और ये बड़े बड़े औलिया ने इसकी बिशारतें दी हुई हैं। और हमें जब भी नुकसान पहुंचा है, ये भी हमारी तारीख शाहद है, हमें जब भी नुकसान पहुंचा है अपनों की वजह से पहुंचा है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वतन की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। जिस दिल में वतन की मोहब्बत ना हो उसका ईमान मुकम्मल नहीं है। इसलिए वतन से मोहब्बत हर चीज़ करती है। और ये भी याद रखें, ये सिर्फ़ एक इंसान है जो अपना वतन छोड़ देता है। किसकी खातिर? पेट की खातिर, रोटी की खातिर अपना वतन छोड़ के गैर मुल्कों में जाके काम करता है, मजदूरियां करता है। और हकीकत में मैं कहूँ तो वो इंसान वहाँ पे अपनी जो है वक़्त को ज़ाया करता है। अगर यहाँ पे भी इंसान नीयत के साथ और इरादे के साथ काम करे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला यहाँ पे भी बहुत कुछ देने वाला है। और हमारा वतन तो दुनिया का अजीम तरीन वतन है। मदीना पाक के बाद पाकिस्तान ऐसी रियासत है जिसका सानी नहीं है दुनिया में। हजूर सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते थे सहाबाए कराम में बैठे हुए कि मुझे हिंदुस्तान से ठंडी हवाएं आती हैं। यानी हिंदुस्तान से मुराद क्या है? पाकिस्तान। हिंदुस्तान से मुराद क्या है? दाता हजूर की बारगाह। हिंदुस्तान से मुराद क्या है? ख्वाजा गरीब नवाज़ की बारगाह। और इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आना है अनकरीब, हम देखेंगे या हमारी नस्लें देखेंगी इस चीज़ को कि पाकिस्तान का परचम हिंदुस्तान पे भी लहराएगा। और ये बड़े बड़े औलिया ने इसकी बिशारतें दी हुई हैं। और हजूर दाता साहब का लाहौर में आना 1000 साल पहले इस बात की दलील है कि हजूर दाता साहब ने आके रियासत सानिया मदीना की बुनियाद रखी। और ख्वाजा गरीब नवाज़ का हजूर दाता साहब से फैज़ याब होकर जाना अजमेर शरीफ में, ये इस बात की दलील है कि आने वाले दौर, आने वाले ज़माने में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का भी परचम हिंदुस्तान पे लहराएगा। और वतन अज़ीज़ के लिए हर चीज़ को कुर्बान करना, ये हर पाकिस्तान की ख्वाहिश है, हर पाकिस्तान का ये जज्बा है, हर पाकिस्तानी का ये जज्बा है। और इस वतन अज़ीज़ के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारी माँओं ने बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। और इंशाअल्लाह ताला जब कभी वक़्त ऐसा आया तो हम इस बात से पीछे हटने वाले नहीं हैं और कुफ़र को निस्तो नाबूद करके छोड़ेंगे। अगर कुफ़र सरकशी पर आएगा और पाकिस्तान पर ख़ास तौर पे जुल्म और ज़्यादती या मतलब जबर का इरादा करेगा, इस मुल्क के खुदा दाद की हिफाजत करने वाले सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। 4 यार हैं, मौला कायनात हैं। इसकी सरहदों की हिफाजत, इसके ज़र्रे ज़र्रे चप्पे की हिफाजत अल्लाह ताला के वली और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहाँ दीदा औलिया कामलीन फरमाते हैं। हमारी जो पाक आर्मी है, ये याद रखें, ये दुनिया की सबसे अजीम फ़ोर्स है, सबसे अजीम ताकत है। और हमें जब भी नुकसान पहुंचा है, ये भी हमारी तारीख शाहद है, हमें जब भी नुकसान पहुंचा है अपनों की वजह से पहुंचा है, गद्दारों की वजह से पहुंचा है। अल्लाह ताला मिल्लत इस्लामिया को गद्दारों से महफूज करे और पाकिस्तान की हिफाजत करे। नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। तो जब 65 में जंग हुई, उस वक्त भी दुनिया ने देखा कि हमारे जवानों ने, हमारी फोर्सेस ने कैसी जवान मर्दी से काम किया। और हमारी आवाम भी
میدان عمل میں رہے اور فوج سے شانہ بشانہ لڑنے میں کوشش کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عظیم فتح دی۔ حتیٰ کہ یہود و نصارہ کے جو اخباری ذرائع تھے اس دور میں، انہوں نے کہا کہ پاکستان عظیم مملکت ہے، پاکستان بہت بڑی طاقت ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ایشیا میں سپر پاور ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اس ملک کی حفاظت کرنے والے داتا علی جویری ہیں، اس ملک کی حفاظت کرنے والے بابا فرید ہیں، اس ملک کی حفاظت کرنے والے حضرت میاں شیر محمد صاحب شرک پوری ہیں۔ سن 65 کی جنگ میں ہمارے مشائخ میں ایک ولی ہوئے ہیں، وہ فرماتے تھے کہ حضور داتا صاحب سے ملاقات ہوئی، تو حضور داتا صاحب کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو دست بوسی میں نے کی تو حضور داتا صاحب کے ہاتھ اندر سے میلے تھے، یعنی سیاہ ہوئے تھے۔ تو میں نے پوچھا کہ حضور آپ کے ہاتھ یہ اندر سے کالے کیوں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہندوستان جو ہے وہ لاہور پر بڑی بمباری کرتا ہے، دریائے راوی پر بڑی بمباری کر رہا ہے، تو میں اس کے جو بامز وہ گراتے ہیں ان کو کیچ کر کے ان کو ٹھنڈا کر کے دریا میں ڈال دیتا ہوں، اس وجہ سے میرے ہاتھ کالے ہوئے ہیں۔ تو جس مذہب میں اور جس ملت میں ایسی ہستیاں اور ایسی شخصیتیں موجود ہوں، ان کے قریب کون آ سکتا ہے؟ اور 65 کی جنگ میں سید اسماعیل شاہ صاحب، کرما والے حضرت صاحب، کرما والا شریف والی سرکار، آپ نے اپنے مریدوں سے فرمایا کہ میری چارپائی جو ہے بارڈر پہ لے جاؤ، اور آپ جتنے دن 65 کی جنگ رہی، آپ کی چارپائی اس علاقے کا جو بارڈر تھا وہاں پہ آپ نے بچھائی ہوئی تھی، وہیں آپ رہتے تھے، اور طریق شاہد ہے کہ اس علاقے میں ہندوستان کی فوج داخل نہیں ہو سکی۔ ایسی بے شمار دلائل موجود ہیں، اور انشاءاللہ تعالی حضور سرکار مدینہ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ جب کافروں نے مزاحمت کی تو بدر کے میدان میں پھر دنیا نے دیکھا کہ ایک طرف 313 تھے اور دوسری طرف ہزارہ تھے، تو غالب کون آیا؟ اسلام غالب آیا، میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم غالب آئے۔ اور جب مسلمان میدان جنگ میں نکلتا ہے، مومن بندہ مومن میدان جنگ میں نکلتا ہے تو وہ اکیلا نہیں ہوتا، اس کے ساتھ خدا اور خدا کا رسول ہوتا ہے، 5 تن پاک ہوتے ہیں، 4 یار ہوتے ہیں، اولیاء کاملین ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی افواج ہوتی ہیں ساتھ۔ اور اس دور میں دنیا نے دیکھا ہے خادم حسین رضوی کے جنازے پر کہ کتنی دنیا تھی، اور وہ خالی انسان نہیں تھے، ان میں اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی شامل تھے، اللہ تعالیٰ کی فورس ہمارے ساتھ ہوتی ہے، اور اس کی بے شمار مثالیں ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں اس پر مزید گفتگو کروں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ پاکستان ایک نور ہے اور نور کو زوال نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے وطن کے ساتھ محبت کرنے کی کامل توفیق عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ اس کے دشمنوں کو نیست و نابود کرے، اور جو غیر ملکی اشاروں پر ملک میں دہشت گردیاں، فرقہ بازیاں اور فتنے بازیاں اور کرائم والے معاملات پیدا کرتے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی کرے، اگر ہدایت نہیں دینی تو اس کو نیست و نابود کرے، اور پاکستان کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مظہر ختم بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔